बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले भी हमने ओवरऑल जो पाकिस्तान के एजुकेशनल सिस्टम है उसके हवाले से डिस्कशन की थी, लेकिन आज एक स्पेसिफिकली एक ऐसे प्रोफेशन की बात करना चाह रहा हूँ जिसको इस सोसाइटी के अंदर एक वक्त में हाई प्रोफाइल माना जाता था और उसकी बहुत डिमांड थी। और अवन कभी किसी से आप अखबार पढ़ लें, आप मामला देख लें, कहीं भी देख लें, उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा थी। इवन रिश्तों वालों के अंदर जो रिश्ते करवाते थे उनकी भी डिमांड पहले यही होती थी कि बच्चा या बच्ची डॉक्टर हो। आज क्या सिचुएशन है उसकी पाकिस्तान के अंदर, स्पेशली पंजाब के अंदर ये हालत हो गई है कि इस वक्त 5 लिस्टें बोर्ड लगा चुका है और 5 लिस्टें लगने के बावजूद 426 सीटें खाली हैं। हमने इस सिनेरियो को किस चीज़ में इवॉल्व किया था कि पाकिस्तान से जाती हुई फोर्स जो है, जो नौजवान है, जो यूथ है, जो इससे मायूस होके जा रही है इस सिस्टम से, इसकी एग्जांपल और इसका इफेक्ट देखना चाहें तो वो ये है कि सन 2025 के अंदर 7,50,000 समथिंग बंदे जो बच्चे हैं वो पाकिस्तान छोड़ के गए हैं। इस पे भी हमने प्रॉपर डिस्कशन की। सारे जितने सालों के ये जो रजीम चेंज के बाद जो कुछ हुआ वो हमने सारा ब्रेन ड्रेन के हवाले से हमने देखा था। अब स्पेशली इसको इवॉल्व करना चाह रहा हूँ जो कि न्यूज़ में भी है और जो हर जगह आ रहा है, लेकिन उस पर डिस्कशन करना ज़रूरी समझा कि ये ऐसा सिस्टम क्यों है। 5 लिस्टें लगाई हैं मेडिकल बोर्ड ने और उस 5 में भी सीटें पूरी नहीं हो सकी, 426 सीटें खाली हैं। एक चीज़, फिर 417 बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने मेडिकल में एडमिशन लिया लेकिन क्विट कर गए। चलान सबमिट करवाया होगा, कईयों ने तो फीस भी दी होगी। फिर 109 बच्चे ऐसे हैं जिनका नाम मेरिट लिस्ट पे आया लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि हमें एडमिशन नहीं चाहिए, क्योंकि हमें फैमिलीज और पीछे से प्रेशर होता कि हमने ये करना है। कुछ बच्चों को तो चले करना है लेकिन उन्हें फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा। फ्यूचर पाकिस्तान में अगर डॉक्टर का हो तो ये सारी की सारी, क्योंकि एक वक्त में जैसे मैंने पहले बात की, हाई प्रोफाइल एजुकेशन समझी जाती थी। इतना जुनून होता था हर दूसरे बंदे के अंदर कि मैंने डॉक्टर बनना है। इसकी सबसे बड़ी वजह है हमारे यहाँ पाकिस्तान में एक तो एजुकेशन सिस्टम और दूसरा बेरोजगारी, जिसकी तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं जा रहा। अभी कुछ अरसा पहले कुछ कह लें कि 800 समथिंग जो है सीटों के लिए डॉक्टर्स की, पंजाब की बात कर रहा हूँ, 4,000 डॉक्टर्स ने अप्लाई किया था। अब जिन्होंने 800 ले ली, 850 समथिंग ले ली, बाकी का डॉक्टर क्या करे? अभी भी 35% डॉक्टर बेरोजगार बैठे हुए हैं। MBBS डिग्री, अब डेफिनेटली उन्होंने एक ही चीज़ तो सोची है कि भाई 2-2.5 करोड़ हमने यहाँ लगाना है, उसके बाद हमने बेरोजगारी का सामना करना है, हमने जलालत को फेस करना है, उसके बाद तानों को फेस करना है। इससे बेहतर है कि यहीं 2 करोड़ लगाएं, किसी और मुल्क में जाएं और वहाँ जाके अपना फ्यूचर डेवलप करें। यही है वो जिसको ब्रेन ड्रेन कहते हैं और यहीं गया है सन 2025 के अंदर। 7,50,000 से ऊपर जो गए हैं वो यही हैं, जिन्होंने एक माइंड बना लिया अब हर बंदे से बात कर लें। जब हम यहाँ किसी पुलिस वाले से बात करते हैं या हम यहाँ किसी डॉक्टर, जो हमारे क्लाइंट आते हैं, डॉक्टर्स हों, इंजीनियर्स हों, वर्कशॉप बात कर लें, तो हर एक का होता है यार इस मुल्क में तो रह के अपनी ज़िंदगी बर्बाद करनी, बेहतर है कि हमें जो तो बाहर निकल जाए। और जो वो एक मिथ है उनके माइंड में, होता भी ऐसे है।
کئی لوگوں کو انہوں نے سکسیزفل ہوتے دیکھا ہے، وہاں پہ ڈیمانڈ ہے اس چیز کی، انجینئرس ہو گئے، ڈاکٹرز ہو گئے، ہوتا ہے، انہوں نے دیکھا وہاں وہ کیسے لائف جی رہے ہیں. یہ وہی وجہ ہے، وہیں ان امپلائمنٹ کی سچویشنز، وہیں یہاں کی کسب پرسی کی حالت، وہاں جو کنڈیشن ہے یہاں ہمارے سسٹم کی، یہ اسی سے مایوسی کی یہ علامت ہے کہ آج، اس سے پہلے میں نے ڈسکشن اسی حوالے سے کی تھی، ایک جرنل اوور آل ایجوکیشن سسٹم پہ کیا تھا، پنجاب یونیورسٹی کے حوالے سے بھی اور باورپور اسلامیہ یونیورسٹی کے حوالے سے بھی. وہاں کئی ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں جس میں 100 سیٹس ہیں لیکن 14 بندے داخلہ لیا جا. کئی ڈپارٹمنٹ ایسے ہیں 70-80% خالی ہیں، کوئی ایڈمیشن نہیں ہوا. آپ گوگل کر کے دیکھ لیں، اس پہ پہلے بھی میں ڈسکشن کر چکا ہوں. وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے اس نظام سے مایوسی، اس سسٹم سے کہہ لیں کہ کوئی کسی قسم کی امید ہی نہیں رہی، اس سسٹم سے نا امیدی ہے. یہی وہ وجہ ہے جس سسٹم میں اوپر سے جو ٹولہ ایک ہے خاص مخصوص اشرافیہ جسے بول لیں، سب کچھ اسی کے لیے ہے، نیچے کچھ نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. ایسے تو نہیں ہمیں خود ویزے بند کروانے پڑتے دوسرے ملکوں کے. یہ یو اے کا ویزا ہم نے بند کروایا خود کہہ کے کہ اس کو روکے، ہمارے لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں. یہ پچھلے دنوں جو سعودیہ میں لگوایا تھا یہی کیا تھا. پھر وہاں آپ بورڈ لگا دیتے ہیں کہ یہ وطن تمہارا ہے اور تم ہی فلاں فلاں فلاں. تو بھائی اس وطن میں اگر کسی نے رہنا ہے تو اسے سہولت بھی دیں، اسے روزگار دیں، اسے فیسلٹیز دیں، ٹھیک ہے؟ صرف خالی نعرے نہ دیں ہمیں. 2 کروڑ 2.5 کروڑ جس بچے نے یہاں لگانا ہے نا، اسے میری پرسنل اوپینین لے لیں، میری پرسنل اوپینین، تو وہ پیسے ضائع نہ کریں. وہیں 2-2.5 کروڑ کسی اور ملک میں جا کے لگا کے اپنے فیوچر سیٹ کر لیں. 2-2.5 کروڑ میں کئی ایسے ملکوں کی آپ کی سٹیزن شپ مل جاتی ہے، کئی ایسے ملک میں آپ کو اچھا جا کے سیٹ اپ آپ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو کسی قسم کی سہولت ملے. تو اگر یہیں کچھ رہنا ہے، یہیں پرابلمز ہیں، یہیں سارا کچھ ہونا ہے، کچھ نے کسی نے سوچنا اس عوام کے بارے میں، تو یہی کا حال ہونا ہے جو آج کل میڈیکل کالجز کا اور اس سے پہلے جو ایڈمیشنز پہلے ہوئے ہیں ان کا حال ہوا ہے. آنے والے وقتوں میں اگر یہی سچویشن رہی تو آج تو یہ ریشو 426 سیٹیں خالی ہیں نا، اور پھر میڈیکل بورڈ نے کہا کہ آپ خود کر لیں ایڈمیشنز، اجازت دے دی، اپنی مرضی سے کر لیں. اور میرٹ کہاں سے آیا؟ 98 سے 60% تک. یہ وہ حالت ہے، اور حالت کرنے والے وہ اشرافیہ ہیں جنہوں نے اس ملک کو اپنے باپ کی جاگیر سمجھا ہوا ہے، نیچے کسی کو کچھ نہیں آنے دے رہا. یہی وجہ ہے. اور آپ ویٹ کریں، اگر یہی کچھ رہا نا تو آنے والے وقتوں میں یہاں پہ یہ سارے آپ کے الو بولیں گے. یہاں یہ ساری یونیورسٹیوں میں سارے، جب سارا نوجوان یہاں سے جا چکا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو ابھی بھی وقت ہے، کچھ سوچ لیں، صرف نعرے نہ دے، کچھ سوچ لیں کہ اس عوام کا، اس نوجوان کا، اس جو یوتھ کا ہے کرنا کیا ہے. اسے فیسلٹیز دینی ہے، اسے سہولتیں دینی ہے، اسے ایجوکیشن دینی ہے، اسے روزگار دینا ہے، صرف دھکے نہیں دینے، تبھی شاید کچھ بچت ہو. باقی دیکھتے ہیں، اللہ بہتر کرے، کوئی آگے کوئی امید ہو تو پھر انشاءاللہ ڈسکشن کریں گے.